अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, वेलकम टू माय चैनल एसएम कुकिंग सीक्रेट। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे, खुश और आबाद होंगे। आज हम बनाने जा रहे हैं बहुत ही मज़ेदार ज़बरदस्त से स्नैक्स। आज मैं जो स्नैक्स बनाने जा रही हूँ उसके लिए मैंने लिया है 1 कप सूजी ली है और 1 कप ही मैंने दही लिया है। और ये स्नैक्स जो बनाने जा रही हूँ बेहद ही हटकर है। अगर तो जिसने ट्राई किए होंगे तो उसको पता होगा कि ये बनकर कितने लाजवाब रेडी होते हैं। आप भी ट्राई करें। एक हेल्दी स्नैक्स हैं, बच्चों के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद है। जितनी मेजरमेंट में आपने सूजी लेनी है उतनी ही मेजरमेंट में दही लीजिएगा और उसको आपने कवर करना है और उसको आपने 20 से 25 मिनट के लिए छोड़ देना है। ठीक है, ट्राई कीजिएगा, ज़रूर बताइएगा कि आज की ये जो रेसिपी है, हट कर रेसिपी है, ये रेसिपी आपको हमारी कैसी लगी। इसके अंदर जो मैं फिलिंग करूँगी वो मैं करूँगी यहाँ पर आलू की। और ये ज़बरदस्त से आप आलू का रोल भी कह सकते हैं कि हट कर बनेगा इंशाल्लाह ताला। और यहाँ पर तमाम के तमाम जो आलू हैं बॉईल किए हुए, इसको आपने इसी तरह से क्रश कर लेने हैं। अगर आपको आलू नहीं पसंद तो आप इसकी जगह चिकन की फिलिंग भी कर सकते हैं, मटन या कीमे की भी फिलिंग इसमें आप कर सकते हैं। ट्राई करें, ज़रूर बताएं, कमेंट बॉक्स में अपनी राय का इज़हार ज़रूर कीजिएगा कि आज जो हम ये ज़बरदस्त से आलू का जो रोल है बिल्कुल डिफरेंट स्टाइल में है, ये रेसिपी आपको हमारी कैसी लगी। यहाँ पर आलू अच्छी तरह से मैंने क्रश कर लिया है। अब हमने क्या करना है, 1 टेबलस्पून मैंने लिया है यहाँ पर ऑयल का और ये जो आलू हैं इसमें शामिल कर दिए जाएंगे। और इसमें मैं शामिल करूँगी राई दाना और जाएगी इसमें ज़ीरा और इसमें शामिल किया जाएगा सूखा धनिया, चाट मसाला। तमाम की तमाम चीज़ें आपने अपने अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा कर लेनी है। थोड़ी सी कलवंजी शामिल की है, अदरक और मैंने इसमें हरी मिर्च शामिल की है, लाल मिर्चों का पाउडर शामिल करेंगे और थोड़ी सी हल्दी जाएगी और साथ जाएगा दड़ा मिर्च। ठीक है, तमाम की तमाम चीज़ें, अगर आप इसमें से कोई चीज़ स्किप करना चाहें तो आप कर सकते हैं। यहाँ पर आपने इसकी बस जस्ट हल्की सी इसको मिक्सअप करना है, हल्की सी इसकी बस भुनाई होगी। यकीन जाने इसकी खुशबू बेहद अच्छी आ रही है। बिल्कुल आज हट कर हम बनाएंगे ज़बरदस्त सा आलू का रोल। और ये रेसिपी जब आप भी ट्राई करेंगे इंशाल्लाह ताला ये रेसिपी आपके घर वालों को बेहद पसंद आएगी। यहाँ पर हम इसको रूम टेम्परेचर के मुताबिक ठंडा होने देंगे। दोबारा से अपनी फर्स्ट हम आ जाएंगे स्टेज की तरफ के यहाँ पर आप देख सकते हैं क्वांटिटी जो मैंने ली थी, 1 कप सूजी और 1 कप दही की, थोड़ी सी थिक हो चुकी है तो नो प्रॉब्लम। थोड़ा सा आपने इसमें पानी शामिल करना है ताकि इसकी कंसिस्टेंसी थोड़ी सी लिक्विडी फॉर्म में चली जाए। ज़्यादा आपने इसको लिक्विड फॉर्म में नहीं लाना। 1 टीस्पून भर कर आपने इसमें शामिल करना है इनो का। अगर आपके पास इनो ना हो तो आप हाफ़ टी स्पून इसमें बेकिंग सोडा शामिल कर सकते हैं, यानी कि मीठा सोडा खाने का आपने इसमें शामिल करना है। और नमक इसमें जाएगा हस्बे ज़रूरत। आपने इन तमाम की तमाम चीज़ों को अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है। लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें, बेल आइकन का बटन ज़रूर प्रेस करें ताकि मेरी हर आने वाली नई रेसिपी आप तक सबसे पहले पहुंचे। यहाँ पर आप इसकी कंसिस्टेंसी भी चेक कर सकते हैं कि ये कितनी थिक और कितना लिक्विडी फॉर्म में होना चाहिए। अब यहाँ पर मैंने क्या करना है कि जो हमने ये आलू की फिलिंग को रेडी किया था, इसको आपने अपने जो आपके पास सांचा हो, ग्लास हो, कोई भी आपके पास इस तरह का मोल्ड हो, उसके मुताबिक आपने इसका रोल बना लेना है। क्योंकि हम आज डिफरेंट स्टाइल का आलू का रोल रेडी कर रहे हैं तो आपने यहाँ पर ग्लास का साइज़ ले लेना है। तो आपने उसी के मुताबिक इसका एक आपने रोल बना लीजिएगा और ज़बरदस्त सा आप इसको एंजॉय करें। और यहाँ पर हम इसको विदाउट ओवन बेक करेंगे। वो भी किस तरह करेंगे मैं आपको वो भी दिखाऊंगी कि यहाँ पर 3 हमारे यहाँ पर जो हमारे आलू का फिलिंग थी 3 रोल बनकर रेडी है। तो यहाँ पर आपने क्या करना है, ग्लास को पहले ब्रशिंग कर लेनी है ऑयल से। फिर आपने ये जो
اس کا بیٹر ریڈی کیا ہے، پہلے آپ نے اس کو شامل کرنا ہے، پھر آپ نے اس میں اسی طرح سے رول کو ایڈ کرنا ہے اور اوپر سے جو اس کی آپ نے بنایا ہے اوپر اس کی کوٹنگ کے لیے تمام کے تمام یہ جو ہماری سوجی کی کوٹنگ ہے اس کے اوپر ہم اس طرح سے اس کو فل کریں گے اور زبردست سا جو آج ہمارا یہ سنیکس ہیں، آلو کا رول ہے، جو آپ کو کہنا پسند ہو تو آپ اس کو اس کا نام دے سکتے ہیں۔ تو اس کو ضرور ٹرائی کیجئے گا میرے کہنے پہ، انشاءاللہ تعالیٰ دیکھنے میں یہ جتنا انٹرسٹنگ لگ رہا ہے کھانے میں یہ اتنا ہی ٹیسٹی اور ہیلدی سنیکس ہیں یہ بچوں کے لیے، اور یہاں پر آپ کا جو دل چاہے آپ اس کی ایزیلی فلنگ کر سکتے ہیں۔ اب یہاں پر میں نے کیا کیا تھا، کیونکہ ہم وداؤٹ اوون اس کی بیکنگ کر رہے ہیں تو آپ نے اس میں تھوڑا سا پانی شامل کرنا ہے، سٹینڈ رکھنا ہے اور اس میں اسی طرح سے کوئی بھی مولڈ، جس طرح میں نے گلاس کو مولڈ فارم میں کر دیا تو اسی طرح سے ہم اس کو بیکنگ کے لیے رکھیں گے۔ ہارڈلی 10 سے 15 منٹ لگیں گے اور یہاں پر الحمدللہ ہمارے یہ جو آلو کے رول ہیں زبردست سے بن کر ریڈی ہیں۔ آپ نے اس کو روم ٹمپریچر کے مطابق ٹھنڈا ہونے دینا ہے۔ اب ہم کیا کریں گے، اس کا زبردست سا جو تڑکا ہے اتنی دیر ہم وہ ریڈی کر لیں گے تاکہ یہ جو ہماری اتنی دیر یہ روم ٹمپریچر کے مطابق ٹھنڈا ہو جائے۔ یہاں پر کڑی پتہ ہے، زیرہ ہے اور ہم نے تھوڑی سی رائی دانہ لیا ہے، تھوڑی سی ہلدی ہے اور لال مرچوں کا پاؤڈر اور تھوڑا سا سوکھا دھنیا، ٹھیک ہے یہ، اور کلونجی لی ہے، 1 پنچ آف کلونجی بھی ہے۔ تمام کی تمام چیزیں آپ اپنے اکارڈنگ کم یا زیادہ کر سکتے ہیں۔ یہاں پر ½ کپ کے قریب آپ نے اس میں پانی شامل کرنا ہے، بس اس کو مکس کرنا ہے اور سائڈ پہ کر دینا ہے۔ اور اب آپ نے کیا کرنا ہے، یہ روم ٹمپریچر کے مطابق بالکل نارملی طور پر ٹھنڈا ہو چکا ہے۔ اب آپ نے اس کو مولڈ سے باہر نکالنا ہے۔ یہاں پر آپ اس کی لک بھی چیک کر سکتے ہیں، یہ بالکل صحیح بیک ہو کر الحمدللہ ہمارے یہ جو آلو کے رول ہیں ریڈی ہوئے ہیں۔ آپ یہاں پر اس کی فائنل لک بھی چیک کر سکتے ہیں کہ یہ زبردست سا ہمارا جو آج کے زبردست سے سنیکس ہیں یہ بن کر یہاں پر ریڈی ہیں۔ بچوں کے لیے یہ ایک بھرپور ہیلدی ڈش ہے، ضرور ٹرائی کریں۔ اپنے بچوں کو ڈیفرنٹ قسم کی چیزیں گھر میں ہی بنا کے دیں، بیکری سے بہتر ہے کہ گھر میں اپنے صاف ستھرے ہاتھوں کے ساتھ، صاف ستھرے مٹیریل کے ساتھ گھر میں بچوں کو چیزیں بنا کر دیا کریں۔ اب یہاں پر آپ دیکھ سکتے ہیں جو میں نے اس کا تڑکا ریڈی کیا تھا، آپ نے اس کو اس میں شامل کرنا ہے تاکہ یہ زبردست سے جو مسالے ہیں اس کے اوپر بھی کوٹ ہو جائیں اور اس کا بھی بہترین ٹیسٹ اس میں اچھی طرح سے شامل ہو جائے، ڈیولپ ہو جائے۔ اور یہاں پر ہم اس کو نکالیں گے۔ اگر آپ نے اس کو فرائی کرنا ہو تو بے شک آپ اس کو فرائی کر سکتے ہیں، لیکن یہ ایز اٹ از ہی بہت ہی مزیدار، اس کا رزلٹ بہترین آتا ہے۔ ٹرائی کیجئے گا، ضرور بتائیے گا کہ آج کا زبردست قسم کا یہ جو ہم نے سنیکس ریڈی کیے ہیں آپ کو یہ ریسیپی کیسی لگی۔ یہاں پر میں آپ کے اس کی کٹنگ بھی کر کے دکھاؤں گی کہ یہ بہترین اندر سے اور باہر سے کک ہو کر ریڈی ہوا ہے، اور یہاں پر آپ دیکھ سکتے ہیں اس کی فائنل لک کہ یہ کتنا مزے کا بن کر ریڈی ہوا ہے۔ ٹرائی کیجئے گا، ضرور بتائیے گا کہ آج کا ڈیفرنٹ قسم کے جو ہم نے آلو کا رول بنایا ہے، سنیکس بنایا ہے، یہ ریسیپی آپ کو کیسی لگی۔ خوش رہیں، خوش رکھیے گا، دعا میں شامل کریں مجھے، میری فیملی کو۔ انشاءاللہ تعالیٰ ملوں گی نیکسٹ ریسیپی کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔